अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, पेश खिदमत है किस्सा फ़कीर बादशाह। रात सर्दी बहुत थी, इतनी कि सुबह को सूरज निकलने से भी कम न हुई। कुत्ता भी धूम में लेट गया और बदरू भी। बदरू जब से जंगल में आया था, ये कुत्ता भी उसके साथ साथ घूमता था। पहले चंद रोज बदरू ने बिल्कुल ना ख्याल किया कि एक कुत्ता है जो उसके साथ साथ चलता है, इसलिए कि जब दुनिया ने उसकी तरफ से मुंह फेर लिया था, उसने भी दुनिया की तरफ से मुंह फेर लिया था। ऐसी जगह की तलाश शुरू कर दी थी जहां कोई ना हो, क्योंकि आदमी को देखते ही उसका सर घूमने लगता था, उसकी आंखों तले अंधेरा छाने लगता था। वैसा ही अंधेरा जैसा 10 साल पहले उसकी आंखों तले छा गया था जब उसके सगे चचा ने उसके बाप को कत्ल किया था। वैसा ही अंधेरा जैसा उस वक्त उसकी आंखों तले छा गया था जब उसके सगे चचा ने उसके मुंह पर थप्पड़ मारकर कहा था, निकल जाओ यहाँ से। और बदरू के कहने पर कि आपके सिवा मेरा कौन है दुनिया में, उसने दूसरा थप्पड़ मारकर कहा था, नहीं है तो मर जा, जिंदा क्यों है, कंधे पर बोझ। बदरू चचा का घर छोड़कर निकल पड़ा। वो चलता रहा, अपने चचा से दूर, अपने चचा जैसे दूसरे आदमियों से दूर चलता रहा और चलते चलते ऐसी जगह पहुंचा जहां दरख्त ही दरख्त थे, चिड़ियां ही चिड़ियां थीं, एक घना जंगल था। शाम हो रही थी, हवा में तेजी और ठंडक बढ़ रही थी। सारे जंगल की सारी चिड़ियां दूर और नजदीक चहचहा रही थीं। बदरू को यूं लगा जैसे सब उसके आने की खुशी में उसको खुश आमदीद कह रही हैं, और कह रही हैं कि तुम यहीं रहो, और कह रही हैं कि तुम कहीं ना जाओ। और एक ठंडा सांस लेकर बदरू ने अपने सीने के अंदर का तमाम गम बाहर फेंक दिया और मुस्कुराकर चारों तरफ देखने लगा। ये कितनी अच्छी जगह है, और ये कितने अच्छे दरख्त हैं, कितने घने दरख्त हैं, ये कितने सब्ज हैं, कितने खुश हैं। वही खुशी जो मोहब्बत में होती है। कितनी मोहब्बत है इनमें, इतनी मोहब्बत तो इंसान में भी नहीं। एक दरख्त की शाख दूसरे दरख्त की शाख से गले मिल रही है, इस तरह तो इंसान भी नहीं मिलते। सब झूम रहे हैं मोहब्बत की खुशी में, इंसान की तरह गमगीन नहीं। सब गा रहे हैं, इंसान की तरह रोते नहीं। कोई इंसान की तरह बेजार नहीं है एक दूसरे से। यहाँ हर तरफ कह कहे हैं, हर तरफ गीत, हर तरफ खुशियाँ, पत्तों की आवाज, चिड़ियों की चहचहाहट, हवा का शोर, सब तरफ खुशियाँ। यहाँ आकर उसे ऐसा लगा जैसे अब तक वो मरे हुए लोगों के साथ रहता था। ये जगह कितनी अच्छी है, बदरू ने फिर ठंडा सांस लेकर सोचा, और फिर मुस्कुराकर चारों तरफ देखने लगा और सोचने लगा, प्यार मोहब्बत सब कुछ है यहाँ। दुनिया ये है, जानदारों की दुनिया ये है, मुर्दारों की दुनिया वो थी। अच्छा हुआ मैं उनमें से निकल आया, वरना मैं भी एक दिन उन्हीं की तरह मुर्दा हो जाता। और वो तो चाहते ही थे कि मैं मर जाऊं, लेकिन मैं जिंदा रहा। मेरी ख्वाहिशें कुचल दी गईं, मैं जिंदा रहा। मेरी खुशियां कुचल दी गईं, मैं जिंदा रहा। मेरे अरमान कुचल दिए गए, मैं जिंदा रहा। चचा अपने लड़कों को मक्खन टोस्ट खिलाते और मुझे बासी रोटियां खाने को देते। अपने लड़कों को सर्दियों में कोट और सूटर पहनाते और मुझे सिर्फ एक सूती कमीज में सर्दियां काटनी पड़ती। अपने लड़कों को लिहाफ और कम्बल ओढ़ने को देते और कमरे के अंदर सुलाते, और मुझे साइबान में सोने को कहा जाता, और जब मैं अंदर सोता तो डांट बता देते कि तुम्हें खांसी है, तुम्हारे मुंह से कीड़े निकलकर दूसरों के सांस में चले जाएंगे, तुम बाहर सो जाओ। क्या करता, खुशी और आराम मेरी किस्मत में ना था। इतना सोचकर बदरू ने चारों तरफ नजरें दौड़ाईं। जंगल में उसको सब चीजें अपनी मालूम हो रही थीं। दरख्त, फल फूल, पौधे, आसमान और जमीन के बीच में सब कुछ उसको अपना मालूम हो रहा था। यहाँ तक के पत्तियों पर बैठी हुई तितलियां भी उसे अपनी मालूम हो रही थीं। और अब जब उस कुत्ते पर उसकी नजर पड़ी जो ना जाने कब से उसके साथ साथ था, तो वो भी उसको अपना मालूम होने लगा। शाम का अंधेरा आहिस्ता आहिस्ता गहरा होकर रात में तब्दील हो रहा था। दरख्तों के अंदर ही अंदर, दूर दूर, कहीं कहीं, कभी कभी चिड़ियों की एक आध चूं इस तरह सुनाई दे जाती जैसे टन से घंटी बजकर खामोश हो जाए। हवा में ठंडक और बढ़ गई तो बदरू अपनी कमीज और पायजामे पर जल्दी जल्दी हाथ फेरने लगा, यूं जैसे सर्दी ना हो, बर्फ के महीन महीन जर्रे हों जिन्हें अपने जिस्म से झाड़ रहा हो। कुत्ता उसके सामने खड़ा हुआ उसका मुंह देख रहा था, जैसे कुछ सोच रहा हो, और फिर यकायक सर झुकाए बदरू के पास आया और अपने मुंह से उसके दोनों पांव बारी बारी छूने लगा, जैसे कह रहा हो, कदम उठाओ और मेरे साथ चलो। बदरू समझ गया, उसके साथ साथ चलने लगा। कुत्ता थोड़ी दूर चलकर ठिठका, अपनी गर्दन ऊंची की जैसे दूर कुछ देखने की कोशिश कर रहा हो, लेकिन अंधेरा इतना हो चुका था कि अब चंद कदम से आगे
कुछ सुझा ही नहीं दे रहा था, मगर कुत्ता अपने दोनों कान खड़े किए उसी एक तरफ को देख रहा था। देखते देखते अचानक पलटा, दोनों कदमों को फिर सूंघा और उधर चलने लगा जिधर कदम कदम पर तनावर दरख्त थे और दरख्तों के बीच से कोई रास्ता ना था, लेकिन वो दरख्तों के बीच से होता हुआ घप अंधेरे में चलने लगा। आगे आगे कुत्ता और पीछे पीछे बदरू। बदरू ने ना ऐसा अंधेरा कभी देखा था, ना ऐसा जंगल और ना इतना खतरनाक रास्ता, लेकिन किसी वक्त कहीं पर भी उसे डर नहीं लगा। इतना भी डर नहीं लगा जितना चचा के साथ रहने में लगता था। यकायक शेर के दहाड़ने की आवाज आई, उधर से जिधर से कुत्ता उसे वापस लाया था। अब बदरू की समझ में आया कि वहां पर कुत्ता जो ठिठक कर रह गया था और देर तक अपनी गर्दन ऊंची करके हवा में कुछ सूंघता रहा था, उस वक्त उसको शेर की आहट मिल गई थी। इसीलिए उस रास्ते को छोड़कर इस रास्ते पर आ गया। ये रास्ता गो के दुश्वार और तारीक था, लेकिन ये शेर का रास्ता ना था। इसलिए कुत्ता रास्ते पर बगैर किसी डर के तेजी से चला जा रहा था। वो ये समझना भी नहीं चाहता था, लेकिन कहाँ जा रहा था बदरू ना समझ सका, क्योंकि उसका साथी कुत्ता था जिस पर भरोसा किया जा सकता था। आदमी ना था और कुत्ता कभी धोखा नहीं देता, वो आदमी से ज्यादा सच्चा और वफादार होता है। इसलिए उसको समझने की बदरू को कोई जरूरत ना थी। बस इतना यकीन काफी था कि वो ऐसी जगह बदरू को लिए जा रहा है जहां उसका फायदा है, नुकसान नहीं। लेकिन वो फायदा क्या है, ये जहन में आते ही उसने सोचा, ये तो उसी वक्त मालूम हो सकता है जब वो उस जगह पहुंचे जहां कुत्ता उसे लिए जा रहा है। यही सोचता हुआ बदरू कुत्ते के पीछे पीछे दरख्तों से बचता हुआ और पाँव के नीचे ऊंची नीची जमीन को कुत्ते की चाल से अंदाजा लगाता हुआ, घास और छोटी छोटी जंगली बूटियों को रौंदता हुआ और उलझती हुई बेलों को पाँव से अलग करता हुआ खामोश चला जा रहा था। कुत्ते के गले से हाँफने की आवाज आ रही थी और ये आवाज ज्यादा साफ सुनाई दे रही थी, शायद इसलिए कि उसमें कुत्ते की खुशी भी शामिल थी। थोड़ी देर बाद चांद निकल आया। चांदनी में बदरू को साफ नजर आने लगा, कुत्ता भी और झाड़ियों से भरा हुआ रास्ता भी। लेकिन ये रास्ता बदरू को कोल तारू वाले साफ सुथरे रास्ते से ज्यादा साफ और ज्यादा अच्छा मालूम हुआ, क्योंकि कोल तारू वाले रास्ते पर उसको अपने दिल का बोझ लेकर चलना पड़ता था और इस रास्ते पर उसके दिल का तमाम बोझ कुत्ते ने अपने ऊपर उठाया हुआ था। इसलिए उसको कांटों से भरा हुआ ये रास्ता कोल तारू वाले चिकने रास्ते से ज्यादा साफ और भला मालूम होता था। और अब चांदनी में यह रास्ता बदरू को और भी अच्छा मालूम होने लगा, क्योंकि अब जगह जगह पौधों, झाड़ियों और दरख्तों से लिपटी हुई बेलों में रंग बिरंगे फूल भी नजर आ रहे थे। और जब फूल आंखों से दिखाई देने लगे तो उन फूलों की महक और तेज हो गई। कुत्ता हाँफता हुआ एक पहाड़ की तरफ मुड़ा जो बिल्कुल स्याह था। उस पहाड़ के करीब पहुंचकर वो रुक गया और बदरू जो पीछे रह गया था उसका इंतजार करने लगा। जब बदरू उसके करीब आ गया तो कुत्ता भी आगे निकल गया और पहाड़ के ऊपर चढ़ने लगा। पहाड़ की चट्टानें सीढ़ियों की तरह एक पर एक थीं। कुत्ता पेच दर पेच बहुत सारे पतले पतले पहाड़ी रास्तों से होता हुआ एक चट्टान से दूसरी चट्टान पर चढ़ता हुआ एक गार के पास पहुंचा, जिसके दहाने पर बिल्कुल उसी जैसा एक और कुत्ता बैठा हुआ था। उसके पहुंचते ही बगैर कुछ बोले उठ खड़ा हुआ, मगर जब बदरू पर नजर पड़ी तो कड़क कर भौंका, जैसे पूछ रहा हो ये कौन है। बदरू के साथ वाला कुत्ता भी जोर से गरजा, जैसे कहता हो कि ये मेरे साथ है। उसके बाद वो पहरेदार कुत्ता नरम पड़ गया और सर झुकाए बदरू के पास आया। चारों तरफ से सूंघकर उसने मालूम किया कि जो कुछ कुत्ते ने बताया है वो सही है या गलत। जब मालूम हो गया कि जो कुछ कुत्ते ने बताया सही है तो बदरू के सामने खड़ा होकर दुम हिलाने लगा। बदरू के साथ वाला कुत्ता जल्दी से पलटकर बदरू के पांव सूंघकर गार के अंदर दाखिल हो गया, जिसका मतलब था वो बदरू को अपने साथ अंदर चलने को कह रहा था। बदरू को बड़ा नाज था उसकी दोस्ती पर। उसने बिला झिझक अंधेरे गार के अंदर कदम रख दिया और अपने दोस्त के साथ साथ हो लिया। अंदर जाने के बाद बदरू को मालूम हुआ कि ये गार नहीं, सुरंग है, पहाड़ की चट्टानों के अंदर बनी हुई कुदरती सुरंग। उसने अपनी जिंदगी में पहली बार सुरंग देखी थी। ये सुरंग नीचे की तरफ जाती थी। एक में एक फंसी हुई चट्टानें सीढ़ियों का काम दे रही थी और वो नीचे उतरता जा रहा था। कुत्ते के साथ साथ वो उतरता गया, चट्टानों में बनी हुई दरारों से तेज तेज ठंडी ठंडी हवा खाता हुआ। मगर ये हवा इतनी सर्द ना थी जितनी बाहर थी, इसलिए बदरू को अब सर्दी नहीं लग रही थी बल्कि हवा अच्छी लग रही थी। चलते चलते दूर अंदर से एकदम बहुत सारे कुत्तों की आवाजें आती हुई सुनाई दी। इस दफा ना जाने क्यों पहली बार उसे डर महसूस हुआ।
शायद इसलिए कि वो ये ना समझ सका कि इतने सारे कुत्ते कहाँ से आ गए और क्यों आ गए। और डरना भी इसी का है कि जो चीज समझ में नहीं आती है उससे डर लगता है, समझ में आते ही डर खत्म। बदरू के साथ भी यही हुआ कि जब तक कुत्तों की आवाजें उसके कानों में आती रहीं वो डरता रहा, और जो ही उसने 100 से ज्यादा कुत्तों को अपनी आंखों से देख लिया उसका डर दूर हो गया। उसका दोस्त उसको कुत्तों के एक जबरदस्त गोल के सामने लिए खड़ा था। बदरू ने देखा कुत्ते बहुत थे, सब बड़े बड़े, मोटे मोटे और तंदुरुस्त, सबके रंग जुदा जुदा, सबकी आवाजें अलग अलग बदरू की तरफ देख रहे थे। बदरू के दोस्त ने गुर्रा कर अजीब रोती हुई आवाज में गौ गौ किया, फिर ऊपर मुंह उठाकर ऊं करने लगा जैसे वाकई रो रहा हो। इसी तरह उसने कई बार किया, और फिर हर बार बदरू को देख देख कर। शायद वो बदरू की हालत सब कुत्तों को बता रहा था, वो हालत जो उसने घंटों बदरू के साथ रहकर देखी थी, समझी थी। वो कुत्ता था, आदमी तो ना था कि बोल सकता हो, मगर आंख जो कुछ देखती है उसका दिल पर जरूर असर होता है, ख्वाह वो आंख आदमी की हो या कुत्ते की। कुत्ता वक्त पड़ने पर अपनी जान तक देकर आदमी की जान बचा लेता है। यही वजह थी कि बदरू को मुसीबत में देखकर उस कुत्ते के दिल पर जो गुजरी उसने अपने तमाम साथियों को रो रो कर सुनाया, और आदमी से ज्यादा पुरखुलूस और पुरअसर अंदाज में। बदरू की दुख भरी कहानी कुत्तों ने जब अपने दोस्त की जुबानी सुनी तो सब अपनी अपनी जबानें बाहर निकाल कर आहिस्ता आहिस्ता हाँपने लगे, जैसे उस रहनुमा कुत्ते से जाने की इजाजत मांग रहे हों, और उन लोगों से बदला लेने की जिन लोगों ने बदरू को तकलीफ पहुंचाकर उसका ये हाल किया। लेकिन कुत्तों की ये तजवीज उसके रहनुमा को शायद पसंद नहीं आई, इसलिए उसने जोर से भौंककर उन्हें खामोश कर दिया। सब मुंह फेरकर दूसरी तरफ चल दिए। वो सब ऊपर गए और कुत्ता बदरू को लेकर एक गार में गया जो उस सुरंग के अंदर बना हुआ था। उस गार में चारों तरफ से चांद की रोशनी आ रही थी, क्योंकि दरारें काफी बनी हुई थी। इस रोशनी में उसने किसी चीज का बहुत बड़ा अंबार देखा। करीब जाने से मालूम हुआ ये अंबार अंगूठियों का है, और सब अंगूठियां सोने की हैं। झुककर करीब से देखा तो अंगूठी में एक छोटा सा लकड़ी का टुकड़ा भी नजर आया, लेकिन गौर से देखने पर बदरू को पता चला कि ये लकड़ी का टुकड़ा नहीं, आदमी की टूटी हुई उंगली है जो हर अंगूठी में फंसी हुई है। अब सवाल ये पैदा हुआ बदरू के जहन में कि जिनकी उंगलियां अंगूठियां समेत तोड़ी गईं, वो लोग कहाँ गए, और जिन्होंने तोड़ी वो कहाँ गए। लेकिन ये बात बदरू की समझ में नहीं आई। उसने लाख सर मारा लेकिन समझ में नहीं आई। ये तो मुर्गियों की टांगों जैसी थी, और मुर्गियों की टांगें जब याद आई तो उसको भूख महसूस हुई और सोचने लगा। एक बार चचा ने चची की अंगूठी फरोख्त की थी जो सोने की थी, तो उनको बहुत सारे पैसे मिले थे। अगर ये सब अंगूठियां फरोख्त की जाएं तो कितने पैसे मिलेंगे। ये बात भी बदरू की समझ में नहीं आई तो उसको भूख महसूस हुई। पेट जोर जोर से सहलाने लगा। कुत्ते ने बदरू को पेट सहलाते हुए देखा तो दौड़ा हुआ गार से बाहर जंगल में गया, और पल भर में शहद से भरा हुआ एक छत्ता मुंह में पकड़कर ले आया और लाकर बदरू के आगे रख दिया। बदरू को सख्त भूख लग रही थी। वो इधर उधर देखे बगैर छत्ते पर टूट पड़ा और खूब शहद पीकर पेट भर लिया। जब पेट भर गया तब वो सोचने लगा, ये कुत्ता कितना अच्छा है, मेरे चचा से भी ज्यादा अच्छा। काश मेरे चचा कुत्ता होते तो मुझे ये दिन ना देखना पड़ता। कितना ख्याल रखता है कुत्ता, इतना तो मेरे चचा भी मेरा ख्याल नहीं करते थे। ये मेरा बहुत वफादार है, इसलिए मैं इसको बद्दू कहूंगा। और उसने मोहब्बत भरी हुई आवाज में कुत्ते को आवाज दी, बद्दू। कुत्ता उसकी आवाज सुनते ही उसके पास दौड़ा हुआ आया, जैसे परवाना शमा के पास दौड़कर आता है। बदरू नीचे बैठ गया और चाहता था कुत्ता भी उसके साथ बैठ जाए कि कुत्ता उसकी कमीज खींचने लगा, जैसे उसको कहीं चलने के लिए कह रहा हो। बदरू समझ गया और जल्दी से अपने दोस्त के साथ हो लिया। कुत्ता आगे आगे, बदरू पीछे पीछे। उस गार से बाहर निकलकर ऊंची नीची चट्टानों पर थोड़ी दूर चलने के बाद कुत्ता बदरू को ऐसी सुरंग के अंदर ले गया जिसमें सुर्ख रंग के बड़े बड़े पत्थर थे। वही सुर्ख पत्थर जिसका एक छोटा सा टुकड़ा बदरू ने अपने चचा की छोटी उंगली वाली अंगूठी के अंदर लगा हुआ देखा था, जो उसके बाप की अंगूठी थी। इस साफ सुथरी सुरंग के अंदर रोशनी भी थी और हवा भी। बदरू को सख्त हैरत हुई कि चट्टानों में ना कहीं दराड़ ना कहीं शगाफ। हवा तो खैर सुरंग के मुंह से आ भी सकती है, रोशनी कहाँ से आ रही है। और जो जो उसके कदम बढ़ते गए रोशनी बढ़ती गई, उसकी हैरत भी बढ़ती गई। लेकिन जब कुत्ते ने बदरू को उस जगह ले जाकर खड़ा कर दिया जहाँ से रोशनी निकल रही थी, तो उसकी हैरत खत्म हो गई।
جہاں سے روشنی نکل رہی تھی وہاں ایک آدمی آنکھیں بند کیے بیٹھا تھا، اور اس آدمی کے کوئلے جیسے سیاہ جسم کے اندر سے دودھ جیسی سفید روشنی نکل رہی تھی۔ یہ آدمی تھا اور بدرو آدمی سے بھاگ کر یہاں آیا تھا، اس لیے وہ آدمی کو دیکھ کر مرجھا گیا۔ اس آدمی کے جسم پر صرف ایک پتے کا لنگوٹ تھا، اس کی داڑھی بالکل سفید اور بہت گھنی تھی، اور وہ آدمی جس پتھر پر بیٹھا ہوا تھا اس کا رنگ سبز تھا، ایسا ہی سبز جیسا کہ اس کے چچا کی دوسری انگلی کی انگوٹھی کے پتھر کا رنگ تھا، اور یہ انگوٹھی بھی اس کے باپ کی انگوٹھی تھی۔ کتے نے بھوں بھوں کیا، اس آدمی نے آنکھیں کھول دی، بدرو کو دیکھ کر مسکرایا۔ اس کے چمکتے ہوئے خوبصورت دانتوں میں سے لمبی لمبی سفید دودھیا روشنی کی پتلی پتلی لکیریں اس کے منہ سے لپک لپک کر آگے بڑھیں اور پھر اس کے منہ میں چلی گئیں۔ بدرو کو اس کی یہ مسکراہٹ بہت اچھی لگی۔ بدرو کا دل ادب سے بھر گیا، اس کا جی چاہا اس کو سلام کرے، اس لیے اس نے جھک کر سلام کیا۔ السلام علیکم، آدمی نے جواب دیا۔ وعلیکم السلام، اچھا ہوا تم آ گئے، میں نے ہی تم کو بلوایا ہے، اور اس کو بلا کر بڑے پیار سے اپنے پاس سبز پتھر پر بٹھا کر اس سے کہنے لگا، جانتے ہو میں کون ہوں؟ میں ایک فقیر ہوں، لیکن اس سے پہلے میں اس ملک کا بادشاہ تھا۔ اور بادشاہ کیا تھا؟ ملک کا رکھوالا تھا، ملک کی چوکی داری کرتا تھا۔ حکم تو اللہ کا تھا، صرف دیکھ بھال میری تھی، اسی دیکھ بھال کو حکومت کہہ لے۔ ایسی حکومت میں نے 25 سال کی، اور 25 سال تک عوام مجھے بادشاہ کہتے رہے، اللہ کے حکم پر چلتے رہے اور خوشی کی زندگی بسر کرتے رہے۔ اور جب میں ان کی آنکھ کا تارا بن گیا تو اچانک ایک رات تمہارے سگے چچا نے تمہارے باپ کو قتل کر دیا۔ اسی رات میں سمجھ گیا میری بادشاہت کمزور ہو گئی ہے، اور اللہ کا ڈر لوگوں کے دل سے نکل گیا ہے، میری عزت بھی لوگوں کے دل سے نکل گئی ہے، اور اب میں نہ دنیا میں منہ دکھانے کے لائق ہوں نہ ہی آخرت میں۔ اسی وقت تاج سر سے اتار کر تخت پر رکھ دیا اور سب چھوڑ چھاڑ اس جنگل کا رخ کیا، اور پہاڑ کے اس غار میں جو بیٹھا تو 10 سال ہو گئے، آج تک اسی طرح بیٹھا ہوں۔ لیکن میری سب سے بڑی بھول جو ہوئی وہ یہ کہ میں نے تمہارے چچا کو پھانسی نہیں دلوائی، اور قاتل کو جان بوجھ کر سزا نہ دینے والے بادشاہ کی اللہ کے یہاں زبردست پکڑ ہے۔ اس کام کے لیے میں نے تم کو بلوایا ہے، اور تم کو لانے والا یہی کتا ہے جس نے تمہاری خبر لا کر دی۔ مجھے معلوم تھا کہ تم اپنے چچا کے ظلم سے عاجز آ کر ایک نہ ایک دن ضرور یہاں آؤ گے، اور درختوں اور جانوروں میں سکون ڈھونڈو گے۔ مجھے بھی کتوں میں رہ کر جتنا سکون ملا اتنا آدمیوں میں رہ کر نہیں ملا۔ آدمی اپنے مالک کی، اپنے بادشاہ کی، یہاں تک کہ خدا کی بھی نافرمانی کرتا ہے، جیسے تمہارے چچا نے میری حکومت میں رہ کر کی، لیکن کتا مرتے دم تک اپنے مالک کی نافرمانی نہیں کرتا۔ اس لیے آدمی کا بادشاہ بننے سے کتوں کا بادشاہ بن کر رہنا زیادہ اچھا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ میں کتوں کا بادشاہ ہوں، کتے میری وفادار رعایا ہے، کتے ہی پولیس ہیں اس جنگل میں جو شکاری جانوروں کو مارنے کے ارادے سے اپنی بندوق پر ہاتھ رکھتا ہے، میرے کتے اس کی تکہ بوٹی کر ڈالتے ہیں اور اس کی انگلی توڑ کر لاتے ہیں جس میں وہ غرور کی انگوٹھی پہنے ہوتا ہے۔ تو میں کہہ رہا تھا، یہ کتا جس نے تمہاری خبر لا کر مجھے دی، یہی میری رعایا کی بھی خبر لا کر مجھے دیتا ہے۔ میری رعایا مجھے اتنا چاہتی ہے کہ اس نے میرے بعد کسی کو بادشاہ نہیں بنایا، اس لیے وہ تخت پر رکھے ہوئے میرے تاج کو ہی اپنا بادشاہ مانتی رہی۔ یہ خبریں اسی کتے کے ذریعے مجھے معلوم ہوتی رہتی ہیں، جو چھپ چھپ کر شہر جاتا ہے اور معلوم کر کے لاتا ہے۔ چھپ کر نہ جاتا تو لوگ اسے پہچان لیتے تو اس کی مدد سے مجھے ڈھونڈ نکالتے۔ لیکن اب میں اس تخت پر زندگی بھر نہیں بیٹھوں گا جس پر تمہارے باپ کے قتل کا بوجھ ہے، اور وہ بوجھ اب میرے کندھے پر ہے جس کو اٹھائے ہوئے میں یہاں تک لایا۔ اتنے بڑے گناہ کا اتنا بڑا بوجھ اب مجھ سے اٹھایا نہیں جاتا۔ تم میرا یہ بوجھ ہلکا کر دو، تم کو میں اس ملک کی بادشاہت سونپتا ہوں۔ تخت پر رکھے ہوئے میرے تاج کو اپنے سر پر رکھ لو، جاؤ اس کو اپنے ساتھ لے جاؤ، لوگ اس کو دیکھ کر ہی سمجھ جائیں گے کہ تم میرے بھیجے ہوئے ہو، اور وہ تمہاری اتنی عزت کریں گے جتنی میری کرتے تھے۔ لیکن یاد رکھنا، تخت سنبھالتے ہی تمہیں فوراً اپنے چچا کو بلوا کر پھانسی دلوانا ہے، تاکہ قیامت میں خدا جب مجھ سے پوچھے تو میں جواب دے سکوں کہ تیرے حکم کے مطابق میں نے قاتل کو پھانسی کی سزا دلوائی۔ بدرو کی آنکھوں میں آنسو امڑ آئے، جس میں کچھ قطرے خوشی کے تھے اور کچھ غم کے۔ خوشی تھی اس کم عمری میں اللہ تعالیٰ نے بادشاہ بنا دیا، اور غم تھا کہ چچا کو پھانسی دلوانی ہے۔ فقیر بادشاہ کی آنکھیں بھی آنسوؤں سے بھیگ گئیں، شاید اس لیے کہ وہ بدرو کو اور اپنے سب سے پرانے وفادار دوست کتے کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رخصت کر رہا تھا۔
جس کو بدرو پیار سے بدو کہتا تھا۔ راستے بھر کتا بدرو کو کھلاتا پلاتا، درندوں سے اس کی جان کی حفاظت کرتا اور محفوظ اور آسان راستوں سے ہوتا ہوا کئی دنوں بعد جب شہر میں داخل ہوا تو شہر کے دروازے پر ہی کچھ شہری کتوں نے اسے پہچان لیا اور اس کے پیچھے پیچھے ہو لیے۔ پھر شہر کے لوگوں نے بھی کتے کو پہچان لیا اور وہ لوگ بھی ساتھ ساتھ چلنے لگے، اس امید پر کہ ان کا ہر دل عزیز بادشاہ واپس آ گیا ہے۔ اب آگے آگے بدرو اور بادشاہ کا کتا تھا اور ان کے پیچھے پیچھے کتوں کا گول اور ان کے پیچھے آدمیوں کا ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر۔ کتے کی قیادت میں یہ عظیم الشان جلوس جب فقیر بادشاہ کے محل پر پہنچا تو کتا صرف بدرو کو لے کر محل کے اندر داخل ہوا اور سیدھا اس تخت کے پاس پہنچا جس پر فقیر بادشاہ کا تاج اب تک اسی طرح رکھا ہوا تھا جس طرح 10 سال پہلے فقیر بادشاہ رکھ کر جنگل کو سدھارا تھا۔ بدرو کو وہاں پہنچا کر کتا دروازے پر دوڑا ہوا آیا اور عوام کی طرف منہ اٹھا کر ایک بار بھونکا اور اپنی قیادت میں سب کو دربار کے اندر لے گیا۔ پھر کتا تخت کے نیچے کھڑا ہو کر زوروں سے بھونکا۔ بدرو سمجھ گیا کہ تاج پہننے کو کہہ رہا ہے۔ بدرو نے بسم اللہ پڑھ کر تاج اٹھایا اور اپنے سر پر رکھ لیا۔ تاج بڑا تھا اس لیے اس کا پورا سر تاج میں چھپ گیا۔ کتا اس کی تاج پوشی کرا کے اتنا خوش ہوا کہ زور زور سے دم ہلانے لگا اور لپک کر تخت کی اس سیڑھی پر چڑھ گیا جس پر بدرو کھڑا ہوا تھا۔ اس کے پاؤں چومنے لگا اور اپنے پنجے سے تخت کو تھپکنے لگا، جس کا مطلب تھا تاج پہن کر بادشاہ بن گئے، اب تخت پر بیٹھ جاؤ۔ زندہ باد کے نعروں میں بدرو اچک کر مشکل سے اونچے تخت پر بیٹھا، چونکہ فقیر کا حکم تھا کہ تخت پر بیٹھتے ہی اپنے چچا کو پھانسی دینا، اس لیے اس نے فوراً چچا کو ایک خط لکھا کہ میں اس ملک کا بادشاہ بن گیا ہوں، میرے حضور جلد حاضری دو، یہ میرا حکم ہے۔ یہ لکھ کر چچا کا رومال جو اس کی جیب میں اب تک پڑا ہوا تھا نکالا۔ پہلے کتے کو وہ رومال اچھی طرح سنگھایا، پھر اس رومال میں خط لپیٹ کر کتے کی گردن میں باندھ دیا اور اس کی پیٹھ تھپک کر کہا، جاؤ پیارے بدو، چچا کو بلا لاؤ۔ کتے نے بدرو کے قدم چوم کر محبت بھری الوداعی نظروں سے منہ اٹھا کر بدرو کی طرف دیکھا، اپنی دم ہلائی اور روانہ ہو گیا۔ کئی دنوں کی مسافت طے کرنے کے بعد جب وہ بدرو کے چچا کے پاس پہنچا تو شام کا وقت تھا اور وہ اپنے باغ میں آرام سے بیٹھا ہوا چائے پی رہا تھا۔ کتا سیدھا اس کے قدموں پر جا کر بیٹھ گیا۔ ایک اجنبی کتے کو اچانک اپنے قدموں میں بیٹھا دیکھ کر بدرو کا چچا پہلے تو ڈرا، پھر کتے کی حد درجہ انسیت سے سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ اتنا سدا ہوا کتا کس کا ہے اور ادھر کیوں آیا ہے۔ اسی سوچ میں تھا کہ اس کی نظر اس رومال پر گئی جو کتے کی گردن میں بندھا ہوا تھا۔ دیکھتے ہی اپنا رومال پہچان گیا، پھر جانے کیوں اس کو بدرو یاد آ گیا اور پھر اس نے لپک کر اپنے رومال پر ہاتھ رکھ دیا۔ کتا گردن جھکائے خاموشی سے بیٹھا رہا۔ پھر بدرو کے چچا نے رومال اس کی گردن سے کھول لیا۔ کھولتے ہی خط نیچے گر پڑا۔ جھپٹ کر اس نے اٹھا لیا اور کھول کر جلدی جلدی پڑھنے لگا، اور جب پڑھ چکا تو پتھر کا بت سا بن گیا اور بلا حس و حرکت کچھ دیر یوں ہی بیٹھا رہا۔ آدمی ہوتا تو اس سے پوچھتا، وہاں تو کتا تھا، کبھی خط دیکھتا کبھی کتے کو، کہ اچانک کتے نے اٹھ کر زور سے بھوں بھوں کیا اور دوڑ کر کبھی آگے جاتا کبھی اس کے پاس آتا، جس کا مطلب تھا چلو میرے ساتھ۔ بدرو کا چچا چپ چاپ کتے کے ساتھ ہو لیا اور چلتے چلتے ایک دن جب کتے نے بدرو کے سامنے اس کے چچا کو لے جا کر کھڑا کر دیا تو اس وقت بدرو دربار میں تاج پہنے تخت پر بیٹھا تھا۔ دربار عام لوگوں سے بھرا تھا، سب ادب سے چپ چاپ بیٹھے تھے اور ایک قاری دل کھینچنے والی آواز میں قرآن شریف کی تلاوت کر رہے تھے۔ تلاوت ختم ہوئی تو چچا نے درباری آداب کا خیال کرتے ہوئے جھک کر بدرو کو سلام کیا۔ بدرو نے پوچھا، آپ میرے چچا ہیں؟ اس کے چچا نے جواب دیا، ہاں بدرو بیٹے۔ چھوٹا سا بدرو بڑی بڑی آنکھیں باہر نکال کر باریک آواز میں گرجا، آپ بادشاہ کے سامنے کھڑے ہیں، ادب سے بات کریں۔ بدرو بیٹے نہیں، عالم پناہ کا ہے۔ اس کا چچا جو اب تک اطمینان سے کھڑا تھا کانپنے لگا، کپ کپاتی ہوئی آواز میں رو کر بولا، عالم پناہ، ہاں اس طرح۔ بدرو تیوری چڑھا کر بولا، آپ پر یہ الزام ہے کہ آپ نے اپنے سگے بھائی کو قتل کیا ہے۔ اب تو بدرو کا چچا پسینے سے شرابور ہو گیا اور اس کے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہونے لگے۔ بدرو نے گرج کر پھر اپنے الفاظ دہرائے۔ اس کا چچا بمشکل بول سکا، ہاں آپ جانتے تو ہوں گے کہ وہ میرے باپ تھے، اور آپ یہ بھی جانتے ہوں گے کہ قتل کی سزا پھانسی ہے۔ اب بولیے، عالم پناہ رحم کیجئے، رحم اور ظالم پر معاف کر دیجئے عالم پناہ۔
کیا آپ معافی کے مستحق ہیں؟ نہیں، میں پھانسی کا مستحق ہوں۔ لیکن میں نے سنا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ فتح کیا تھا تو ان کے سامنے ایک عورت ہندہ آئی تھی جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے پیارے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قتل کے بعد ان کا سینہ چاک کر کے ان کا کلیجہ چبا گئی تھی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کو معاف کر دیا تھا۔ کیا آپ مجھے معاف نہیں کریں گے؟ اتنا سننا تھا کہ چیخ کر بدرو دیوانے کی طرح تخت سے اترا اور چچا سے لپٹ گیا۔ چچا نے اس کو گود میں اٹھا کر اپنے سینے سے چمٹا لیا اور دونوں اتنا روئے کہ سارے دربار میں کوہرام مچ گیا۔ اس کے بعد جب بدرو چچا کے سینے سے الگ ہوا تو اپنی چھوٹی سی شہادت کی انگلی اوپر اٹھا کر بولا، میں نے معاف کیا، خدا معاف کرے، اور چچا کو آزاد کر دیا۔ کہتے ہیں کہ انہوں نے زندگی میں پھر کوئی غلطی نہیں کی۔ پیارے دوستو، کہانی اگر پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں، اور ایسے ہی مزید دلچسپ قصے کہانیوں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ شکریہ۔